बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एडवोकेट असलम परवेज और आप हमारे चैनल यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं। आईन का आर्टिकल नंबर 132 क्या कहता है? सूबाई वुज़रा के बारे में। ये अवाम को मालूम होना चाहिए, चूंकि आज जो अवाम जिंदा है जिस दौर में, इसको कहते हैं तरक्की का दौर, इसको कहते हैं डिजिटल टेक्नोलॉजी एज। ऐसे वक्त में अगर आपको आपका आईनी कानूनी हक मालूम होगा तो आप तरक्की याफ्ता लोगों में शुमार किए जाएंगे। कोशिश कीजिए अपने आप को इज्जत दे, कोशिश कीजिए अपने आप की कदर करें, और इज्जत कदर अमल इल्म से ही हासिल होता है। आर्टिकल नंबर 132 कहता है, उसका पैरा नंबर 1 के आर्टिकल 130 जो हम ऑलरेडी तफसील के साथ अंग्रेजी में भी, जो कि 18th अमेंडमेंट में सेक्शन नंबर 44 में आ चुका है, वो हम बयान कर चुके हैं। आप चाहे उसको देख कर समझ सकते हैं कि गवर्नर और वजीर आला को क्या जिम्मेदारी आईन का आर्टिकल 131 देता है। अब हम बात कर रहे हैं कि आईन का आर्टिकल नंबर 132 कहता है कि 130 की शेक नंबर, उसकी जो सेक्शन नंबर है वो 9 नंबर सेक्शन नंबर 10 के ताबे गवर्नर वजीर आला के मशवरे पर सूबाई असेंबली के इरकान में से सूबाई वुज़रा का तकर्रुर करेगा, मगर जरूरी है कि वजीर आला के मशवरे से, चूंकि हमारे यहाँ सदारती तर्ज हुकूमत नहीं है, हमारे यहाँ पार्लिमानी तर्ज हुकूमत है। आर्टिकल नंबर 132 का पैरा नंबर 2 कहता है, रिस्पेक्टेड फ्रेंड, कि ओहदे पर फाइज होने से पहले, किसी भी जिम्मेदारी को लेने से पहले, कोई सूबाई वजीर, जिल्द नंबर 3 जो हम ऑलरेडी बयान कर चुके हैं, 100 में दी गई इबारत में गवर्नर के सामने हलफ उठाएगा। यानी जो भी वजीर आला, वजीर आजम है, उस पर लाजिम है कि वो सबसे पहले इलेक्ट होने के बाद वो हलफ उठाएगा। हलफ उठाने का मतलब ये है, मैं ज़मनी बात करता चलूं, कि हम पाकिस्तान के वफादार रहेंगे, जात के वफादार नहीं रहेंगे, अपने मील फैक्ट्री के वफादार नहीं रहेंगे, अपने बाल बच्चों को डेवलप तरक्की नहीं देंगे। इसलिए नहीं हम सियासत में आते हैं कि हम अपनी मिल फैक्ट्री कल कारखाना बनाएं, हम इसलिए सियासत में नहीं आ रहे हैं। हम कसम खाते हैं कि हम अपने मफाद को पर तरजीह मुल्क की मफाद को देंगे, हम अपने मफाद पर तरजीह अवाम के मफाद को देंगे, हम अपने मफाद पर तरजीह रियासत के मफाद को देंगे। हम आईन की पासदारी करेंगे, हम आईन की पासदारी करेंगे, हम कानून की पासदारी करेंगे, हम आईन शिकन नहीं करेंगे, हम आईन के किसी आर्टिकल को नहीं तोड़ेंगे। हम आर्टिकल, अगर कानून आईन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन करवाओ, तो हम उसके लिए सियासी चाल नहीं चलेंगे, वक्त पर इलेक्शन करवाएंगे। जो ही हमारा टर्म मुकम्मल हो जाता है, हम मुस्कुराते हुए अवाम से खुदा हाफिज कर लेंगे। अगर अवाम हमको पसंद करती है, दोबारा अवाम हमें इलेक्ट करेगी, हम दोबारा वजीर सफ़ीर बनेंगे और मुल्क की खिदमत करेंगे, अवाम की खिदमत करेंगे। ये होता है हलफ बर्दारी का मकसद। ये नहीं होता कि हमने हलफ उठाया रस्मन और असल में काम किया अपने जात की। इसीलिए अवाम को अगर मालूम हो कि उनके नुमाइंदों की क्या जिम्मेदारी है, तो उनके नुमाइंदे अवाम के साथ धोखाधड़ी नहीं कर सकते।
ان کے نمائندے ملک کو کمزور غریب نہیں کر سکتے، چونکہ کوئی ملک اگر پیدا ہوا ہے غریب تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اگر جوانی بڑھاپا یہ بھی اگر غربت میں آ جائے تو یہ ہے بری بات۔ ملک ہمارا بنے 75 ایئرز ہو گیا، جتنے بھی ارباب اقتدار تھے، خواہ الیکٹڈ ممبرز یا نان الیکٹڈ ممبرز، انہوں نے پاکستان سے بے شمار دولت کمایا، انہوں نے پاکستان کو نوچا کھسوٹا اور اپنے ذات کو سنبھالا، بلند کیا۔ وجہ کیا؟ عوام بے خبر ہے اپنے بنیادی حقوق سے۔ اور عوام کیوں نہ بے خبر ہو اپنے بنیادی حقوق سے؟ عوام کو روٹی کے مسائل پڑے ہوئے ہیں۔ اب دیکھیے آٹے کی تقسیم میں کتنے لوگوں کی اموات ہوئی۔ اب دیکھیں پانی نہیں کسی شہر میں، میٹھا پانی صاف پانی نہیں، ہیلدی صاف ستھرا صحت مند پانی نہیں۔ ذمہ داری کس کی ہے؟ یقیناً آپ کے نمائندوں کی ہے۔ مگر آپ کے نمائندے کیا کر رہے ہیں؟ آپ کسی بھی چینل کو آن کریں، آپ دیکھیں کہ آپ کے نمائندے کیا کھیل کھیل رہے ہیں، اور اس کی وجہ کہ ہم کو انہوں نے الجھا کر رکھا ہوا ہے اپنے بنیادی احتیاج کو کمپلیٹ کرنے میں۔ ہم بیمار ہو جائیں تو ایک مسئلہ، صحت مند رہیں تو دوسرا مسئلہ، گھر پہ سوئیں تو تیسرا مسئلہ، باہر نکلیں تو چوتھا مسئلہ۔ مسائل میں ہم گھرے ہوئے ہیں، ہم کو گھیرا ہوا ہے کون؟ جس کو ہم نے ووٹ دے کر کے اوپر پہنچایا، بڑی جگہ پہ پہنچایا، بڑی جگہ پہ انہوں نے ہمیں الجھایا ہوا ہے۔ لہذا کوشش کرتے رہیں اپنے رائٹس، اپنے ڈیوٹیز سے آپ باخبر رہیں۔ جب ہم اور آپ اپنے حقوق اور فرائض سے آگاہ رہیں گے تو ہمیں کوئی بیوقوف نہیں بنا پائے گا۔ آرٹیکل نمبر 132 کا پیرا نمبر 3 کہتا ہے، یا آخری پیرا ہے خواتین و حضرات، پیرا 3 کہتا ہے کہ کوئی صوبائی وزیر گورنر کے نام اپنی دستخطی تحریر کے ذریعے اپنے عہدے سے مستعفی ہو سکتا ہے۔ یعنی اگر ریزائن دینا چاہے، اگر ہمیں نہیں پسند ہے وزارت، یا صاف ستھری کھڑی بات کرنے والے لوگ ہیں تو ان کو پارٹی پسند نہیں کرتی، تو وہ گورنر کے نام ایک چٹھی لکھے گا، ایک لیٹر لکھے گا کہ بھائی میں اب اس عہدے کے قابل نہیں ہوں، میری ریزگنیشن کو، میری ریزائن کو، میں مستعفی ہوتا ہوں اس عہدے سے۔ یہ گورنر کے نام اپنے ہاتھ سے لکھے گا یا اپنے ہاتھ سے ٹائپ کرے گا، اور پھر سگنیچر کرے گا وہ، اور پھر ڈیٹ ضرور لکھے گا اس تاریخ کا، کس تاریخ کو ریزائن دے رہا ہے۔ تب جا کر وزیر اعلیٰ کے مشورے پر گورنر اس شخص کو جو ریزائن دے چکا ہے اس کو اس کے عہدے سے برطرف کر سکے گا۔ یہ ایک سمپل آئینی تقاضا ہے، آپ کو بھی معلوم ہوگا، ہو گیا ہوگا، ہمیں بھی معلوم ہو گیا۔ اب ہم کوشش کریں دوسروں تک معلومات پہنچائیں، اپنا اور اپنے آزادی کا خیال رکھیں۔ ایڈوکیٹ اسلم پرویز کو اجازت دیجیے نیک تمناؤں کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔